आज की इस वीडियो में मैं कान बजना, कान में सीटियों की आवाज़ आना, कान में मुसलसल शोर रहना, इसके असबाब, इसकी अलामात और असूल इलाज पर बात करूँगा और इसके साथ साथ आपको चंद ऐसी बेहतरीन होम रेमेडीज़, इनके अज्जा और बनाने का तरीका भी सिखाऊंगा, जिनको अगर आप कुछ अरसे तक घर पे बनाकर इस्तेमाल कर लेते हैं तो इस अज़ियतनाक मर्ज़ से निजात हासिल कर लेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, वो लोग जो खुश्क सर्द से खुश्क गर्म ग़िज़ाएँ, मिसाल के तौर पर बड़ा गोश्त हो गया, मछली हो गई, कुला मशरूबात हो गए, बिरयानी हो गई, फ़ास्ट फूड हो गए, तुर्श फल हो गए जिनमें फ़ालसा है, आलू बुखारा है, चेरी है, लीमू है, किन्नू है, माल्टे हैं, इनका ज़्यादा इस्तेमाल, या गर्म मसाला जात में से लौंग, दारचीनी, जायफल, जलवतरी, या मुरब्बा जात में से मुरब्बा हरड़ या मुरब्बा आमला या सेब का मुरब्बा, ठीक है, इन ग़िज़ाओं का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। या वो लोग जो शराब नोशी करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं, अफ़्यूम, चरस, गांजा, इनका नशा करते हैं, ठीक है, तो वो लोग और इसके अलावा वो लोग जो हम बिस्तरी ज़्यादा करते हैं, जो जिनसी क़ुव्वत बख्श अद्वियात ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, या वो लोग जो कि एंटीबायोटिक और दाफ़े दर्द अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं, तो वो इस आर्ज़े में मुब्तला हो जाते हैं। उनके जिस्म में तुर्शी और तेज़ाबियत ज़्यादा होती है, हवा ज़्यादा बनती है, गैस ज़्यादा बनती है। और जब उनके जिस्म में खुश्की ज़्यादा होगी, तेज़ाबियत ज़्यादा होगी, गैस और रिही ज़्यादा होगी, तो जो कान का पर्दा है, कान में भी खुश्की छा जाएगी। और जब कान में खुश्की होगी और पर्दा भी खुश्की की वजह से पतला हो जाएगा और हवा भी होगी, तो इस मुसलसल हवा की वजह से वो पर्दा मुसलसल शोर करेगा, वो पर्दा मुसलसल फड़फड़ाता रहेगा, बिल्कुल उस शापर की तरह जो कि किसी लकड़ी पे या उस पे आप टांग दें, बांध दें और हवा चलती रहे तो वो शापर जिस तरह फड़फड़ाता है, तो कान का पर्दा भी इसी तरह जिस्म में पैदा होने वाली गैस, रिही की वजह से मुसलसल जो है फड़फड़ाता रहता है, जिसकी वजह से मुसलसल कान में शोर रहता है, सीटी की आवाज़ आती है, कान बजते रहते हैं और ऐसे मरीज़ बेचारे न दिन को उनको चैन होता है, न रात को नींद आती है, डिप्रेशन होती है, एंजाइटी होती है और बाज़ लोग तो इसी वजह से पागलपन की हद तक पहुँच जाते हैं, पागल हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा, अब इसमें हमने इसके असबाब भी पढ़ लिए और इसकी अलामात भी पढ़ ली, तो अब हम चलते हैं असूल इलाज की तरफ। लेकिन उससे पहले आप ग़िज़ाओं का परहेज़ देख लें कि इस तरफ या इस तरफ दिखाई जाने वाली जो ग़िज़ाएँ हैं, सौदावी ग़िज़ाएँ हैं, तुर्श तेज़ाबी ग़िज़ाएँ हैं, इन ग़िज़ाओं को आपने हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना, इनको आप बंद कर दें और उसकी जगह इस तरफ या इस तरफ दिखाई जाने वाली जो ग़िज़ाएँ हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा आपने इस्तेमाल करना है। ठीक है, अच्छा, इस मर्ज़ के इलाज के लिए दो किस्म की होम रेमेडीज़ जो है वो हम इस्तेमाल करते हैं। एक है इब्तदाई दर्जे पर मर्ज़ के आम सी शिकायत होती है जे कि हकीम साहब मेरे कान जो है वो बजते हैं, सीटी की आवाज़ आती है, फड़फड़ाते हैं, यानी उसमें कोई शिद्दत नहीं होगी। इसका इलाज अलग है, होम रेमेडीज़ अलग हैं, ग़िज़ा अलग है। दूसरा दर्जा है मर्ज़ में शिद्दत, कि इस मर्ज़ की शिद्दत की वजह से कि जब मरीज़ के कान में मुसलसल शोर है, मुसलसल सीटी की आवाज़ आ रही है, तो ऐसे मरीज़ बेचारे पागल हो जाते हैं। ठीक है, उनको एक लम्हे के लिए भी आराम मैसर नहीं होता। इस शोर और इस मुसलसल सीटी की आवाज़ की वजह से वो बेचारे सो ही नहीं पाते, नींद ही नहीं आती। ठीक है, और जब नींद नहीं आती तो कोई बग़ैर सोए कितने दिन निकाल लेगा, वो तो पागल हो जाएगा और वाक़ईतन ऐसे लोग पागल हो जाते हैं। तो इस मरहले की होम रेमेडीज़, असूल इलाज
اور غذائیں الگ ہیں، ہم دونوں کا ذکر کریں گے۔ تو پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں عمومی کہ جب مرض کم شدت میں ہوگا، یعنی مرض کی شدت کم ہوگی، ٹھیک ہے، سیٹی کی آواز کم ہوگی، کان کم شدت سے بجتے ہوں گے، تو اس وقت ہم نے کون سی ہوم ریمیڈی استعمال کرنی ہے۔ سب سے پہلے تو یہ نوٹ کر لیں کہ دونوں صورتوں میں، ٹھیک ہے، آپ نے یہ ہوم ریمیڈی دونوں صورتوں میں استعمال کرنی ہے۔ اس میں آپ نے دیسی گھی 1 چمچ لینا ہے، 1 کپ دودھ میں ملا کے رات سوتے وقت آپ نے استعمال کرنا ہے۔ کرنا صرف یہ ہے کہ اگر دوسرے درجے کی شدت ہے تو آپ نے صبح شام استعمال کرنا ہے، اور اگر مرض کی شدت کم ہے تو صرف 1 ٹائم رات سوتے وقت استعمال کریں۔ دوسری ہوم ریمیڈی بھی اسی طرح ہے کہ آپ نے دونوں صورتوں میں استعمال کرنی ہے۔ چھوٹا شہد لے لیں، ٹھیک ہے، 2 چمچ چھوٹا شہد 1 کپ نیم گرم پانی میں ملا کر صبح شام استعمال کریں۔ یہ دونوں ہوم ریمیڈی آپ نے دونوں صورتوں میں استعمال کرنی ہے، اور کم از کم 1 سے 2 ماہ استعمال کرنی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی ہوم ریمیڈیز کے پہلے درجے کی طرف کہ مرض اگر نارمل ہے تو آپ نے یہ ہوم ریمیڈی استعمال کرنی ہے۔ اس میں آپ نے پانی لینا ہے، 8 عدد اس میں آپ نے ٹکی املتاس ڈالنی ہے۔ اس کو اچھی طرح پکانا ہے کہ پانی پونا کپ رہ جائے، پون چھان لیں، میٹھا کر لیں، اور پونا کپ صبح دوپہر شام استعمال کریں کہ کم از کم مریض کو 1 سے 2 پخانے آنا لازمی ہیں۔ اگر اس سے زیادہ آتے ہیں تو یہ مقدار آپ کم کر سکتے ہیں۔ دوسرا، گیس اور قبض کو دور کرنے کے لیے آپ نے یہ ہوم ریمیڈی لازمی استعمال کرنی ہے کہ آپ نے تیز پات لینا ہے، اور دوسری چیز آپ نے لینی ہے پودینہ سبز۔ دونوں چیزوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے، اور آدھی چمچ چائے والی صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ تیسری ہوم ریمیڈی نوٹ کر لیں کہ پہلے نمبر پر آپ نے کلونجی لینی ہے، اور دوسرے نمبر پر آپ نے میتھی دانہ لینا ہے۔ دونوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں، اور آدھی چمچ چائے والی صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ تو یہ ہو گیا آپ کے پہلے درجہ مرض کی ہوم ریمیڈیز اور اصول علاج۔ اور غذا ہم نے آپ کو بتا دی، اس طرف یا اس طرف جو غذا دکھائی جا رہی ہے یہ غذائیں آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر مرض میں شدت ہے، مرض کا دوسرا درجہ ہے، اور ایسے مریضوں کو نیند نہیں آتی، پاگل پن کی حد تک مرض پہنچا ہوا ہے، یا کان میں سے خون کبھی آ جاتا ہے، تو اس کا اصول علاج کیا ہوگا؟ سب سے پہلے غذا دیکھ لیں کہ اس طرف یا اس طرف جو غذا دکھائی جا رہی ہے، آپ نے اس درجہ مرض میں یہ غذائیں استعمال کرنی ہیں۔ اور ہوم ریمیڈیز کون سی استعمال کرنی ہیں کہ اس میں آپ نے مغز بادام 10 عدد لینا ہے، 2 چھوٹی الائچی لینی ہے، تھوڑے سے پانی میں بھگو دیں، صبح اٹھ کر مغز بادام کا چھلکا اتار لیں، اور الائچی کا بھی چھلکا اتار کے پھینک دیں، اور اندر سے کالے دانے لے لیں، دونوں کو رگڑ لیں، اور اس میں 1 چمچ مکھن ملا کے صبح نہار منہ نگل لیں، ٹھیک ہے۔ دوسری ہوم ریمیڈی جو آپ نے استعمال کرنی ہے کہ اس میں آپ نے پہلے نمبر سونف 100 گرام، زیرہ سفید 100 گرام، اور چھوٹی الائچی 50 گرام، ٹھیک ہے، انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں، جتنا وزن ہو اس کے ہم وزن کوزہ مصری ملا لیں، اور 1 چمچ دودھ کے ساتھ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ اچھا، کان میں ڈالنے کے لیے آپ کسی بھی میڈیکل سٹور سے سوڈا گلیسرین کے قطرے لے لیں۔ یہ آپ گھر پہ بھی بنا سکتے ہیں، لیکن یہ بنے بنائے آتے ہیں، ہربل ہیں، ٹھیک ہے، آپ خود بھی بنا سکتے ہیں، اور کسی پنساری سے بھی لے سکتے ہیں، میڈیکل سٹور سے بھی لے سکتے ہیں۔ اس میں گلیسرین 90 ml ہے، اور میٹھا سوڈا 10 ml ہے، دونوں کو ملا لیں تو اس کو سوڈا گلیسرین والے آپ کہتے ہیں۔ 2 قطرے آپ دن میں 3 مرتبہ ڈالیں، یا پھر 2 قطرے دیسی گھی کے بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو کچھ عرصے تک یہ ہوم ریمیڈیز استعمال کریں، تو انشاءاللہ کان میں جو شور ہے، جو سیٹی کی آواز ہے، جو ٹریکٹر چلتے ہیں، جو موٹر رکشے چلتے ہیں، ان سے نجات ملے۔